अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रज़ियल्लाहु अन्हा की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 118 एपिसोड नंबर 118 में आप तमाम का इस्तकबाल है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रज़ियल्लाहु अन्हा की कनीज़ों, जब आपको दुरूद शरीफ पढ़ाया जाए तो मैं गुजारिश करता हूँ और उम्मीद भी करता हूँ कि आप ज़रूर साथ में मिलकर दुरूद शरीफ पढ़ने की कोशिश करते होंगे। यकीनन इससे आप भी सवाब के हकदार बनते हैं और मेरे पढ़ाने पर जब आप पढ़ते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसके एवज मुझ फ़कीर को भी सवाब अता फरमाता है। आप तमाम से गुजारिश है, अगर आपने अब तक आदत नहीं डाली तो अपने अंदर ये शौक़, ये जज्बा और ये आदत पैदा करें कि जब भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आपके सामने लिया जाए या दुरूद शरीफ पढ़ने को कहा जाए या दुरूद शरीफ पढ़ाया जाए तो ज़रूर दुरूद शरीफ आप पढ़ने की कोशिश करें। अल्लाह अपने महबूब पाक के सदक़े हम सबको ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद व सलाम की कसरत की तौफीक अता फरमाए। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रज़ियल्लाहु अन्हा की कनीज़ों, हम जंगे करबला के ताल्लुक से हिकायात समात कर रहे हैं। हमने कल के दर्स में हजरत हुर की शहादत और हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा के दोनों बेटे और मोहम्मद की शहादत की हिकायत को समात किया। आज उसके आगे हिकायत नंबर 331, अजरक पहलवान। मैदान करबला में जब हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के अहबाब शहीद हो चुके, आपके भतीजे और भांजे भी जामे शहादत नोश फरमा चुके, फिर हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु अन्हु के साहबजादे हजरत कासिम रज़ियल्लाहु अन्हु मैदान में तशरीफ ले आए। आपको देखकर यजीदी लश्कर में खलबली मच गई। यजीदी लश्कर में एक शख्स अजरक पहलवान भी था। उसे मिस्र और शाम वाले 1000 जवानों की ताकत का मालिक समझते थे। ये शख्स यजीद से 2000 दीनार सालाना पाता था। करबला में अपने 4 ताकतवर बेटों के साथ मौजूद था। जब हजरत इमाम कासिम रज़ियल्लाहु अन्हु मैदान में आए तो मुकाबले में आने के लिए कोई तैयार न हुआ। इब्ने साद ने अजरक से कहा, कासिम के मुकाबले में तुम जाओ। अजरक ने इसमें अपनी तौहीन समझी और मजबूरन अपने बड़े बेटे को यह कहकर भेज दिया कि मेरे जाने की क्या जरूरत है, मेरा बेटा अभी कासिम का सर काट कर ले आता है। चुनांचे उसका बेटा हजरत कासिम के मुकाबले में आया। हजरत कासिम रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथों बड़ी जिल्लत के साथ वो मारा गया। उसकी तलवार पर हजरत कासिम ने कब्जा कर लिया। फिर ललकारे कि कोई दूसरा है जो मेरे सामने आए। अजरक ने अपने बेटे को यूं मरते देखा तो बड़ा रोया और गुस्से में आकर अपने दूसरे लड़के को मुकाबले में भेज दिया। हजरत कासिम रज़ियल्लाहु अन्हु ने दूसरे बेटे को भी मार डाला। अजरक ने बौखला कर तीसरा बेटा भेजा तो हजरत कासिम रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथों वो भी मारा गया। अब तो अजरक की आंखों में अंधेरा सा छा गया। गुस्से में दीवाना होकर खुद मैदान में आ गया। हजरत कासिम रज़ियल्लाहु अन्हु के मुकाबले में अजरक को देखकर हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने हाथ उठाए और दुआ की, ऐ मेरे मौला, मेरे कासिम की लाज तेरे हाथ में है। लोग दोनों की लड़ाई देखने लगे। अजरक ने पै दर पै 12 नेज़े मारे। हजरत कासिम रज़ियल्लाहु अन्हु ने सब रद्द कर दिए। फिर उसने झल्ला कर हजरत कासिम रज़ियल्लाहु अन्हु के घोड़े की पुष्ट पर नेज़ा मारा। घोड़ा मारा गया। हजरत कासिम रज़ियल्लाहु अन्हु जमीन पर आ गए। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने फौरन दूसरा घोड़ा भेज दिया। हजरत कासिम रज़ियल्लाहु अन्हु उस पर सवार होकर मुतवातिर नेज़े मारते रहे। अजरक ने रोक लिए
اور تلوار نکال لی۔ حضرت قاسم رضی اللہ عنہ نے بھی تلوار نکال لی۔ ازرق نے تلوار کو دیکھ کر کہا، یہ تلوار تو میں نے 1000 دینار میں خریدی تھی اور 1000 دینار میں چمکوائی تھی، تمہارے پاس یہ کہاں سے آ گئی؟ حضرت قاسم رضی اللہ عنہ نے فرمایا، تمہارے بڑے بیٹے کی نشانی ہے، یہ تمہیں اس کا مزہ چکھانے کے لیے مجھے دے گیا ہے۔ ساتھ ہی آپ نے فرمایا، تم ایک مشہور سپاہی ہو کر اس قدر بے احتیاطی سے کام لیتے ہو کہ میدان میں لڑنے کے لیے آ گئے اور گھوڑے کا تنگ ڈھیلا رکھتے ہو، اسے کسا بھی نہیں، وہ دیکھو زین گھوڑے کی پیٹھ سے پھسل رہا ہے۔ ازرق یہ دیکھنے کو جھکا ہی تھا کہ حضرت قاسم رضی اللہ عنہ نے اللہ کا نام لے کر ایسی تلوار ماری کہ ازرق کے وہیں پر 2 ٹکڑے ہو گئے۔ سبق: اہل بیت اعظام کے مقدس افراد تلوار کے فن سے خوب واقف ہیں، ہمیں بھی ایسے فن سے واقف ہونا چاہیے تاکہ اگر کوئی ایسا وقت آ جائے تو حضرت قاسم رضی اللہ عنہ کے صدقے میں ہم بھی باطل کے دانت کھٹے کر سکیں۔ حکایت نمبر 332، علمبردار کی شہادت۔ میدان کربلا میں حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے دوست احباب، بھتیجے اور بھانجے سب شہید ہو گئے تو حضرت عباس رضی اللہ عنہ خدمت امام میں حاضر ہوئے اور کہا کہ اب مجھے میدان میں جانے کی اجازت دیجیے، اب تو حد ہو گئی، ان ظالموں نے ہمارے سارے عزیز شہید کر دیے، باقی جو ہیں پیاس کے مارے نڈھال ہو رہی ہیں، مجھ سے چھوٹے چھوٹے بچوں کی پیاس نہیں دیکھی جاتی، میں پانی لینے فرات پر جا رہا ہوں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے اپنے بھائی کو چند باتیں تعلیم فرما کر رخصت فرمایا۔ آپ مشکیزہ ساتھ لے کر فرات کی جانب روانہ ہوئے۔ فرات پر 4000 فوجیوں کا گھیرا تھا۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے فرات پر قدم رکھا تو سب نے آپ کو گھیر لیا۔ آپ نے ان سے مخاطب ہو کر فرمایا، تم لوگ مسلمان ہو یا کافر؟ وہ بولے، ہم مسلمان ہیں۔ آپ نے فرمایا، مسلمانوں میں یہ کب رکھا ہے کہ چرند پرند سب پانی پیئیں اور فرزند مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیاسے تڑپیں؟ تم لوگ قیامت کی پیاس سے نہیں ڈرتے؟ ظالموں، جگر گوشے رسول حسین پیاسے ہیں، ان کے بچے پیاسے ہیں، کچھ تو خیال کرو، بچوں کے لیے تو پانی دے دو۔ یہ سن کر بھی سنگ دلوں پر کچھ بھی اثر نہ ہوا، سب نے آپ پر حملہ کر دیا۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے بھی ان پر حملہ کر کے 80 لوگوں کو قتل کر ڈالا اور باقی کو منتشر کر کے آپ فرات تک جا پہنچے۔ پانی میں اتر کر مشکیزہ بھر لیا، خود چلو میں پانی بھر کر پینا چاہتے تھے کہ بہن، بھائی اور بچوں کی پیاس یاد آ گئی، فوراً چلو کا پانی پھینک دیا اور مشکیزہ کاندھے پر رکھ کر روانہ ہوئے۔ راستے میں یزیدیوں نے گھیر لیا۔ آپ ہر ایک سے لڑتے بھڑتے مشکیزہ لیے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے کہ نوفل نامی ایک ظالم نے پیچھے سے آ کر ہاتھ پر تلوار اور مشق پر تیر مارا، ہاتھ کٹ گیا، مشکیزے کا پانی بہہ گیا۔ اس وقت آپ اپنی محنت اور بچوں کی پیاس پر افسوس کرنے لگے۔ چونکہ زخم گہرا لگ چکا تھا، گھوڑے سے گر کر بھائی کو آواز دی۔ امام حسین رضی اللہ عنہ نے ان کی آواز کو سن کر ایک ایسی آہ کی جس سے زمین کربلا لرز گئی۔ پھر آگے بڑھے تو حضرت عباس رضی اللہ عنہ کو خاک و خون میں تڑپتا ہوا دیکھ کر فرمایا، اب میری پیٹھ ٹوٹ گئی۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے بھائی کو دیکھا اور جنت کی طرف تشریف لے گئے۔ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت امام پاک ان کی لاش مبارک کو خیمے کی طرف لائے اور فرمانے لگے، بعد عباس کے اب کون ہے غمخوار میرا، بعد عباس کے اب کون ہے غمخوار میرا، نہ تو مونس ہے اور نہ کوئی مددگار میرا، سوئے جنت گئے سب چھوڑ کے تنہا مجھ کو، سوئے جنت گئے سب چھوڑ کے تنہا مجھ کو، لٹ گیا آن کے اس دشت میں گلزار اپنا، تشنہ لب راہ خدا میں ہے میرا سر حاضر، تشنہ لب راہ خدا میں ہے میرا سر حاضر،
کام پورا کریں اب جلد ستمگر اپنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔